بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں، اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں، صد شکر میں پھر آیا سرکار کے قدموں میں، صد شکر میں پھر آیا سرکار کے قدموں میں، اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں، سرکار کے قدموں میں، صد شکر میں پھر آیا سرکار کے قدموں میں، اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں، صد شکر میں پھر آیا سرکار کے قدموں میں، رد کیسے بھلا ہوگی اب کوئی دعا میری، اب کوئی دعا میری، میں رب کو پکار آیا سرکار کے قدموں میں، میں رب کو پکار آیا سرکار کے قدموں میں، اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں، کچھ لمحے حضوری کے پائے تو یہ لگتا ہے، پائے تو یہ لگتا ہے ایک عمر گزارایا سرکار کے قدموں میں، ایک عمر گزارایا سرکار کے قدموں میں، اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں، کچھ کہنے سے پہلے ہی پوری ہوئی ہر خواہش، پوری ہوئی ہر خواہش، جو سوچا وہی پایا سرکار کے قدموں میں، جو سوچا وہی پایا سرکار کے قدموں میں، اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں، مجھ جیسا تہی داما کیا نظر کو لے جاتا، کیا نظر کو لے جاتا، ایک نعت سنایا سرکار کے قدموں میں، ایک نعت سنایا سرکار کے قدموں میں، اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں، سرکار سلامی کو ہر سال طلب کیجے، ہر سال طلب کیجے، یہ عرض بھی کر آیا سرکار کے قدموں میں، یہ عرض بھی کر آیا سرکار کے قدموں میں، اللہ نے پہنچایا سرکار کے قدموں میں، یاد آئی سبھی اپنی ہر
शर्माया सरकार के कदमों में। आमाल पे शर्माया सरकार के कदमों में। अल्लाह ने पहुंचाया सरकार के कदमों में। अल्लाह ने पहुंचाया सरकार के कदमों में, सरकार के कदमों में। सद शुक्र में फिर आया सरकार के कदमों में। अल्लाह ने पहुंचाया सरकार के कदमों में। सद शुक्र में फिर आया सरकार के कदमों में। अल्लाह ने पहुंचाया सरकार के कदमों में। सद शुक्र में फिर आया सरकार के कदमों में। शाह मदीना सलातु वस्सलाम, ज़ीनत अर्श मौला सलातु वस्सलाम, रब्बे हबली उम्मती कहते हुए पैदा हुए। हक ने फरमाया बख्शा सलातु वस्सलाम। फिर मैं क्यों न कहूँ कि मैं सुन्नी हूँ, जमील कादरी मरने के बाद मेरा लाशा भी कहेगा सलातु वस्सलाम। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या नूर अल्लाह। बरादरान इस्लाम साहिबो, आज की ये उर्स पाक की महफिल जो इनकाद पजीर है, तंजीमुल अजीज़ गुजरांवाला शरीफ के ज़रिए एहतमाम। तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ पूरी तंजीमुल अजीज़ को और खुशनसीबी समझता हूँ कि उर्स पाक हज़रत ख्वाजा ख्वाजगान क़िबला आलम जनाब लजपाल हज़रत पीर सूफ़ी मोहम्मद शफ़ी नक्शबंदी रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स पाक की महफिल में आप भी हाज़िर हैं और फ़कीर भी हाज़िर है। अल्लाह आप लोगों को आबाद रखे। इंशाअल्लाह अभी मेरे इल्म तक ये बात पहुँची है कि फ़ख्र सादात जिक्र गोशा बतूल जानशीन ख़तीबुल इस्लाम हज़रत पीर तरीक़त साहबज़ादा पीर सैयद मुर्तज़ा अमीन शाह साहब नक्शबंदी मुजद्दिदी दावत बरकात कुदसिया सजादा नशीन दरबार आलिया आलम हार शरीफ क़िबला आलम चंद लम्हों के बाद हमारे दरमियान तशरीफ़ लाने वाले हैं। बाकी मुझसे कबल रशफाकी साहब क़िबला ने बड़ा अच्छा तारुफ पेश किया। आला हाज मोहम्मद रफ़ीक ज़िया कादरी साहब हमारे स्टेज की रौनक है, ज़ीनत है। और जितने भी हजरात नात खान हजरात तशरीफ़ ला चुके हैं, सलमान इकबाल साहब बैठे हैं। इंशाअल्लाह मैं जहाँ पर मैं मुख्तसर से इख्तिसार के साथ हर सना खान से कबल हाज़िरी होगी, नौकरी पेश करनी है। जी तो चाहता है कि आप लोगों से कदमों से लगने वाली मिट्टी को चूमना शुरू कर दो। सोच लेंगे क्यों? इसलिए कि जितने कदम चल के आए हो, किसी वडेरे को मनाने नहीं आए, किसी डेरेदार को मनाने नहीं आए, किसी चौधरी को मनाने के लिए नहीं आए। आज क़िबला लजपाल की उर्स में आकर ज़हरा के बाबा को मनाने के लिए आए हो। और जो जो बंदा मनाने निकला है वो बंदा मोहब्बत से सुबहान अल्लाह बोलेगा। 3 मिसरे दे रहा हूँ और कारी साहब क़िबला के माइक हवाले कर रहा हूँ, बहुत शुक्रिया। कि हर इब्तदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है, ज़ाते खुदा के बाद। हर इब्तदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है, ज़ाते खुदा के बाद। दुनिया में एहतराम के लायक है जितने लोग, मैं सबको मानता हूं मगर मुस्तफ़ा के बाद। दुनिया में एहतराम के लायक हैं जितने लोग, मैं सबको मानता हूं मगर मुस्तफ़ा के बाद। और कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा हो गया बस करबला के बाद। कत्ले हुसैन असल में मर्गे यजीद है, इस्लाम जिंदा हो गया बस करबला के बाद। कि हर इब्तदा से पहले हर इंतहा के बाद ज़ाते नबी बुलंद है, ज़ाते खुदा के बाद। बरादरान इस्लाम, दावत तिलावत कलाम पाक दे रहा हूँ। आज के उर्स पाक की महफिल के मेरे ईवान का पहला मेहमान आपकी खूबसूरत
سواتوں کے حوالے ہو رہا ہے۔ تشریف لا رہے ہیں جناب الحافظ القاری واجد علی نقشبندی صاحب، دعوت برکات قدسیہ، شہر گجرانوالہ شریف سے نسبت ہے، تشریف لاتے ہیں اور اللہ کے پاک قرآن کے ساتھ اس محفل کا دوسری نشست کا آغاز کرتے ہیں۔ نعرہ لگا کر استقبال کیجئے گا، نعرہ تکبیر۔ سارے بولیں گے رات باقی ہے، آپ کی اور میری ملاقات باقی ہے، اور حشر کے میدان میں بھی حسین کے نانا کی نعت باقی ہے۔ یہ عقیدہ ہے نا آپ کا، تو پھر ذوق اور شوق کے ساتھ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ۔ جی بسم اللہ جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ اکبر۔ ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن اللہ اکبر۔ وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ إن ربي لسميع الدعاء۔ اللہ اکبر۔ الحمد لله الذي وهب لي اللہ کی شان عظیم۔ على الكبر إسماعيل وإسحاق۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔